अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाजमी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुलेखा से कितनी औलाद हुई? जवाब: आप अलैहिस्सलाम के जुलेखा से दो लड़के पैदा हुए, अफरासिम और मंशा। सवाल: 7 मरतबा किस हरूफ तहजी को बतौर हरूफ मक्तात इस्तेमाल किया गया? जवाब: 7 मरतबा हे को बतौर हरूफ मक्तात इस्तेमाल किया गया। सवाल: कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की पाक दामनी के बारे में कितने रकू नाजिल फरमाए? जवाब: कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की पाक दामनी के बारे में पूरे 2 रुकू नाजिल फरमाए। सवाल: कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का रिश्ते में क्या लगता था? तौरात में इसका नाम क्या था? जवाब: कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चचा का लड़का था। तौरात में इसका नाम बावजह हसीन होने का नूर था। सवाल: कौन सा घराना सबसे पहले मुसलमान हुआ? जवाब: हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का घराना सबसे पहले मुसलमान हुआ। सवाल: जो शख्स मुसलसल जुम्मा ना पढ़ता हो इसके लिए क्या शरई हुक्म है? जवाब: हदीस के मुताबिक जिसने 3 जुम्मे जानबूझकर छोड़ दिए इसने कुफर किया। सवाल: लोहे महफूज किस चीज़ का बना हुआ है? जवाब: हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि लोहे महफूज सफ़ेद मोती की बनी हुई है। सवाल: वो कौन सा बुत था जिसकी खिदमत में 400 खादिम होते थे? जवाब: हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की कौम जिस बुत की पूजा करती थी इसका नाम बायल बुत था और इसके 400 खादिम हुआ करते थे। सवाल: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास इंसानी शक्ल में जो फरिश्ते आते तो इनकी कौम ने क्या कहा था? जवाब: हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास इंसानी शक्ल में जो फरिश्ते आते तो इनकी कौम ने कहा था कि इनको हमारे हवाले कर दो। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई नबी होता तो वो कौन होता?
जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई नबी होता तो वह हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु होते। सवाल, वो कौन मर्द साबित थे जिनको हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने हजाब का हुक्म दिया था? जवाब, हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह अन्हु को हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने हजाब का हुक्म दिया था। सवाल, फरिश्तों में सबसे पहले इब्लीस पर लानत किसने की? जवाब, फरिश्तों में सबसे पहले इब्लीस पर लानत हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने की। सवाल, कौन है जो सुबह से लेकर शाम तक सूरज की तरफ देखता रहता है? जवाब, सूरजमुखी का फूल है जो सुबह से लेकर शाम तक सूरज की तरफ देखता रहता है। सवाल, इंजील में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इब्रानी नाम फारकलीत दर्ज है। फारकलीत का मतलब क्या है? जवाब, फारकलीत का मतलब आराम सकून देने वाला। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कितनी उम्र पाई? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 125 साल उम्र पाई। सवाल, मेरी कौम में किसी गलती पर कभी इत्तफाक राय नहीं होगा, ये किसके अल्फाज हैं? जवाब, ये अल्फाज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं। मेरी कौम में किसी गलती पर कभी इत्तफाक राय नहीं होगा। सवाल, चांद ग्रहण के वक्त कौन सी नमाज पढ़ी जाती है? जवाब, चांद ग्रहण के वक्त नमाज कसूफ पढ़ी जाती है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भूख की वजह से पेट पर पत्थर किस मौके पर बांधे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भूख की वजह से पेट पर पत्थर ग़ज़वा खंदक के मौके पर बांधे। सवाल, मर्दों में अल्लाह के नज़दीक सबसे मुकर्रम कौन है? जवाब, मर्दों में अल्लाह के नज़दीक सबसे मुकर्रम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं, इसलिए कि अल्लाह ने इनको अपने हाथ से पैदा फरमाकर इनको तमाम चीज़ के नाम सिखलाए। सवाल, क्या बगैर मायने और मतलब समझे सिर्फ ज़बान से कलमा पढ़ लेने से आदमी मुसलमान हो जाता है? जवाब, जी नहीं, बल्कि मायने समझकर दिल से यकीन करना और ज़बान से इकरार करना ज़रूरी है। सवाल, किस नबी को काफिरों ने दरिया में फेंका था?
جواب: حضرت شمعون علیہ السلام کو جب دریا میں گرایا گیا تو اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام خدا کے حکم سے آئے اور حضرت شمعون علیہ السلام کے دھڑ کو جو ابھی اوپر ہی تھا اٹھا لیا۔ سوال: کس صحابی کی شہادت کے بعد فرشتوں نے بڑے ادب اور احترام سے اوپر اٹھایا اور پھر زمین پر رکھ دیا؟ جواب: حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ کی میت کو فرشتوں نے بڑے ادب اور احترام سے اوپر اٹھایا اور پھر زمین پر رکھ دیا۔ سوال: کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر سخت ناراض ہوئے؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی غلطی معاف نہ کرنے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر سخت ناراض ہوئے۔ سوال: جنات کا ذکر قرآن پاک میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن پاک کی 31 آیات میں سے 32 مرتبہ جن کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ سوال: جن بادشاہوں نے تمام دنیا پر حکومت کی ہے ان کے نام بتائیں۔ جواب: جن بادشاہوں نے تمام دنیا پر حکومت کی ہے ان کے نام ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ذوالقرنین، نصر اور نمرود ہیں۔ سوال: پہلے غزوہ کا نام کیا ہے جس میں باقاعدہ لڑائی ہوئی تھی؟ جواب: پہلے غزوہ کا نام غزوہ بدر ہے جس میں باقاعدہ لڑائی ہوئی تھی۔ سوال: دوزخ میں سب سے پہلے کس نبی کے بیٹے کو ڈالا جائے گا؟ جواب: دوزخ میں سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے کو ڈالا جائے گا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے دنیا کو کن لوگوں کے لیے قید خانے کی مثل بنایا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اپنے مومن بندوں کے لیے قید خانے کی مثل بنایا ہے۔ سوال: کون سی چیز لکھنے والا کبھی غریب نہیں ہوتا اور وہ لاکھوں روپے کما لیتا ہے؟ جواب: آج کل کے زمانے میں کتاب لکھنے والوں سے زیادہ تعویذ لکھنے والا کما لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے کہ انسان اپنی محنت سے کمایا ہوا پیسہ ان لوگوں کو خوشی سے دے کر پھر ان ڈھونگی پیروں سے درخواست کرتا ہے کہ ایسا تعویذ دیں کہ جس سے میں کاروبار میں ترقی ہو۔ یاد رکھیے، یہ سب کرنے سے آپ کا کاروبار چمکے یا نہیں لیکن تعویذ لکھنے والے کا کاروبار ضرور چمک جاتا ہے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش کس نے کی تھی؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی۔ سوال: خلافت عباسی کا بانی کون تھا؟
جواب: خلافت عباسیہ کا بانی خلیفہ ابو العباس محمد بن عبداللہ الصفا تھا۔ سوال: صلیبی جنگوں کے فاتح صلاح الدین ایوبی کا مزار کہاں ہے؟ جواب: صلیبی جنگوں کے فاتح صلاح الدین ایوبی کا مزار دمشق میں ہے۔ سوال: قرآن پاک میں نماز کی تاکید کتنی مرتبہ کی گئی ہے؟ جواب: قرآن پاک میں نماز کی تاکید 700 مرتبہ کی گئی ہے۔ سوال: محمد غزنوی کس کا بیٹا تھا؟ جواب: محمد غزنوی سبکتگین کا بیٹا تھا۔ سوال: مال غنیمت اللہ تعالیٰ کی راہ میں سب سے پہلے کس نبی نے خرچ کیا تھا؟ جواب: مال غنیمت اللہ تعالیٰ کی راہ میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خرچ کیا تھا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔